बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अमरीन कपड़े सिलाई किया करती थी। वालिद वफात पा चुका था। वो बूढ़ी माँ के साथ ही रहती थी। वालिद की वफात के बाद घर में कमाने वाला और कोई मर्द तो था नहीं, इसीलिए माँ बेटी बेचारी बड़ी मुश्किल से घर का गुजारा चला रही थी। फातिमा जो कपड़े सिलाई करती थी, इनकी सिलाई के जो पैसे इसे मिलते वो इनसे घर का सौदा सलफ ले लेती थी। अमरीन को माँ कहती, बेटा अच्छे अच्छे कपड़े सिलाई किया करो ताकि लोग तुम्हारे पास आएं और कुछ पैसे दे जिनसे हमारे घर का गुजारा अच्छे से चला करे। बेटी देख रही हो तुम्हारा बाप जब से फौत हुआ है, घर के हालात बहुत माड़े हैं। अब हम क्या करेंगे, घर का निज़ाम भी ना चला, इसीलिए तुम अच्छे कपड़े सिया करो ताकि लोग तुम्हारे पास आए, तुम्हारी तारीफ करें और तुमसे ही कपड़े सिलवाया करें। इसी दिन हुआ यूं कि एक औरत अपनी बेटी को लेकर अमरीन के घर आती है। वो भी कपड़े सिलवाना चाहती थी। इस वक्त अमरीन की माँ भी वहाँ मौजूद थी। वो औरत अपनी बेटी को लेकर वहाँ बैठ जाती है। अमरीन इस वक्त अपने कपड़े सिलाई कर रही थी। अमरीन की माँ वहाँ से चली जाती है। औरत अमरीन को कहती है, आपका बहुत सुना है कि आप बहुत अच्छे कपड़े सिलाई करती हैं, इसलिए मेरी बेटी ने जिद की कि आपके पास जाएं और कपड़े सिलवा कर लाएं। आपकी तारीफ तो बहुत सुनी है, आप जितनी सिलाई लेंगी मुझे मंजूर है, लेकिन मेरी बेटी के कपड़े बहुत अच्छे होने चाहिए। देखो बेटी, ये जिस तरह हिजाब में है, इसी तरह का कोई अच्छा सा सूट फुल सिलाई कर देना, क्योंकि हमारे यहाँ ये रिवाज नहीं कि आधे आधे कपड़े पहने जाएं। अचानक अमरीन कहने लगती है, आंटी आप क्या बात करते हैं? आपको किसने कहा कि मैं इस तरह के कपड़े सिलाई करती हूँ? ये आपकी गलत फहमी है। मैं ऐसे कपड़े सिलाई नहीं करती। ये देखे, मैं आज के फैशन के मुताबिक ही कपड़े सिलाई करती हूँ और मैंने कभी किसी की मिन्नतें नहीं की मुझसे सिलवाओ, लोग खुद आते हैं। आजकल की लड़कियां जो फैशन कर रही हैं, हाफ बाजू वाले कपड़े और भी आज के डिज़ाइन के मुताबिक ही मैं सिलाई करती हूँ। वो औरत कहती है, क्या हुआ है, खुदा का खौफ करो, हम ऐसे कपड़े नहीं पहनती। वो अपनी बेटी को लेकर वहाँ से चली जाती हैं। अमरीन की माँ अमरीन के पास आती है और कहती है, बेटी तूने क्या किया, तुम्हें तो इनको मना क्यों किया? वो बेचारी इतने अच्छे कपड़ों की तो बात कर रही थी, तो तुमने सिलाई कर लेती हो। अमरीन कहने लगी, अम्मा मुझे नहीं पता, मेरी मर्जी, मैंने जो किया, मैं खुद ऐसे कपड़े नहीं सीती। आज के डिज़ाइन के मुताबिक ही मैं कपड़े बना रही हूँ। मेरे पास कोई आए या ना आए मुझे इसकी परवाह नहीं। माँ बेचारी परेशान थी कि रोज़ी बंद हो जाएगी तो क्या करेंगे। इधर माँ बेटी को गुस्सा हो रही थी कि तुम्हें तमीज़ नहीं आई, तुम्हें शर्म नहीं आई, कहाँ लेकर चली गई मुझे, कैसे वो लड़की बात मुझे मना कर रही थी। इसे ज़रा भी शर्म महसूस नहीं हुई कि अच्छी लड़की ऐसे कपड़े नहीं पहनती। मगर अमरीन को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो अपने कपड़े सिलाई कर ही रही थी कि अचानक इसे एक फ़ोन आता है। जल्दी से फ़ोन पे बात करने लगती है और कहने लगती है, मैंने अपने कपड़े रेडी कर लिए हैं, मैं पार्टी के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। अमरीन इसी वक्त खुशी खुशी अपने कपड़े उठाती है जो इसने सिलाई किए थे और जल्दी से कमरे में रेडी होने के लिए चली जाती है। जब वो कमरे से बाहर निकलती है तो इसकी हालत बिल्कुल एक बेहया लड़की की तरह थी, यानी कि वह बहुत बुरी तरह तैयार हुई थी। इसने हाफ बाजू वाले कपड़े पहने, बहुत सारा मेकअप किया और सर पर दुपट्टा भी नहीं किया, और जो इसने ड्रेस पहना था वो भी बहुत गंदा था। इसीलिए जब इसकी माँ देखती है तो कहती है, बेटी ये किस हालत में तुम बाहर जा रही हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। लेकिन वो माँ की एक नहीं सुनती। माँ कहती है, दुपट्टा भी नहीं किया, हाफ बाजू वाले कपड़े पहने हैं और वो भी इतने फिटिंग वाले, इसको शर्म आनी चाहिए। लेकिन वो इस तरह जा रही थी जैसे किसी कोई नदामत ही ना हो। वो अपना एटीट्यूड बनाकर गली से गुजर रही थी। इसी दौरान वही औरत जो इसके घर 2 दिन पहले गई थी, अपनी बेटी के साथ गुजर रही थी। अमरीन रुक जाती है और कहती है, मुझे घूर कर क्यों देख रही हो, तुम यही मेरे कपड़े हैं, देखो ये मेरे इस तरह के कपड़े होते हैं, अगर सलवाने हैं तो सलवा लेना। वो औरत कहती है, खुदा के लिए मेरी बेटी को ऐसे मशवरे मत दो, हम तो इज्जतदार घराने से हैं, हम तो पर्दे वाले हैं, घर से हैं, हम इस तरह बेहयाई के काम नहीं करते। तुम खुद तो बेहया हो चुकी हो, मेरी बेटी को भी बर्बाद कर रही हो। तुमसे कौन पागल है जो कपड़े सिलवाएगा? जो लोग सिलवाएंगे वो तबाही की तरफ जाएंगे।
ایسے کپڑے لڑکیاں تو نہیں پہنتی، لیکن اس لڑکی کو، اس عورت کی بیٹی کو امرین کا فیشن پسند آ گیا۔ وہ کہنے لگی میں کتنی بری لگ رہی ہوں، کیونکہ اس کے دل میں بے حیائی اتر چکی تھی۔ ماں کہتی ہے رک کیوں گئی؟ وہ ماں کو ساری بات بتاتی ہے کہ ماں تو نے مجھے اس طرح بنایا ہوا ہے، میرا حلیہ دیکھو اور اس کا حلیہ دیکھو، وہ کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ ماں کو غصہ آتا ہے اور وہ اس کے منہ پر تھپڑ مارتی ہے کہ دفع ہو جاؤ، گھر آئندہ کے بعد ایسی بات نہ کرنا۔ لیکن اب اس لڑکی کے دل میں بے حیائی اتر چکی تھی۔ وہ امرین کو کل گائی گئی آگ پہ جل اٹھی تھی۔ وہ ماں کو کہنے لگی میں گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں، تو نے تو میری حالت فقیروں جیسی بنا دی ہے، میری طرف کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے، میری حالت لگتی ہے کہ کہیں سے میں خوبصورت لڑکی ہوں اور گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ ماں اسے روکتی ہے، خدا کے لیے بیٹا رک جاؤ۔ وہ کہنے لگی اگر آپ اسی درزن سے میرے کپڑے سلوائیں گے اور ایسے ہی میں فیشن کروں گی تب ہی میں گھر واپس آؤں گی۔ امرین خود تو بے حیائی کی طرف راغب ہو چکی تھی، لیکن اس نے دوسری لڑکیوں کو بھی بے حیائی کی دعوت دی تھی۔ وہ عورت بہت پریشان تھی۔ جوان بیٹی گھر سے ناراض ہو کر چلی گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ کسی کی اولاد کو نافرمان نہ کرے۔ ماں باپ بیچارے ان کی ضد کے آگے گھٹنے ٹیک ہی دیتے ہیں۔ جوان بیٹی تھی، ماں نے پریشان ہو کر کپڑوں کا شاپر اٹھایا اور بیٹی کو ڈھونڈنے کے لیے گھر سے نکل پڑی۔ جہاں اس کی بیٹی نے سر سے دوپٹہ بھی کبھی نہیں اتارا تھا، آج اس امرین کی بے حیائی کی دعوت نے اسے بے حیا بنا دیا تھا۔ اور ناراض بیٹھی رو رہی تھی۔ ماں کہنے لگی ٹھیک ہے منحوس، جیسا تم کہتی ہو میں ویسا کروں گی۔ تو نے آخرکار بے حیائی اپنا ہی لی ہے، میں کیا کروں؟ تو سمجھتی ہی نہیں میری بات۔ اس عورت کی بیٹی خوشی خوشی ماں کو ساتھ لے کر امرین کے گھر چلی جاتی ہے تاکہ وہ بھی اپنے کپڑے اسی طرح سے سلوائے اور اسی طرح کا فیشن کرے۔ اس وقت امرین کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ عزت دار گھرانے کے لوگ تو اس کے پاس نہیں جاتے، اس کے پاس نہیں، جو کہ بے حیا لوگ تھے جو ناچ گانے کو پسند کرتے تھے وہی اس کے پاس کپڑے سلوانے کے لیے جاتے تھے۔ وہ لڑکی بھی گئی اپنی ماں کو ساتھ لے کر۔ امرین کہنے لگی اچھا تو آ گئی تو، آخرکار مجھے پتا تھا تم ضرور آؤ گی، کیونکہ میرا فیشن دیکھ کر بہت ساری لڑکیاں میری طرح ماڈرن بننا چاہتی ہیں اور آخرکار تم بھی بن گئی۔ یہی تو میرا مقصد ہے کہ جیسی میں لگوں ویسی ہی ساری لڑکیاں لگے۔ یہ بات جو اس نے کہی تھی وہ بہت غلط تھی۔ وہ خود تو بے حیا بن چکی تھی، لیکن وہ گناہ کا ذریعہ بھی بن چکی تھی۔ عزت دار گھرانے کی لڑکیاں اسے دیکھ کر خود اس سے جیسا بننا چاہتی تھی، ماں باپ کے بھی نافرمان ہو گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ ایسی لڑکی کو ہدایت دے، لیکن جسے اللہ تعالیٰ راستے سے بھٹکا دیتا ہے تو اس سے ہدایت نہیں ملتی۔ وہ بہت خوش ہوئی اور کہنے لگی اچھی بات ہے، لوگ میرے بارے میں باتیں کرتے ہیں نہ خود اپنی بیٹیاں جب ایسا کریں گی تو میں دیکھوں گی۔ وہ ایسا کہہ ہی رہی تھی جب اس نے مشین کو ہاتھ لگایا تو اچانک اسے دورہ پڑا اور وہ اسی وقت چارپائی پر مر گئی۔ ماں بیٹی کو نڈھال پڑا ہوا دیکھ کر بھاگ کر آتی ہے۔ جب دیکھتی ہے کہ نبض بند ہے اور بیٹی کی سانسیں رک گئی ہیں تو وہ سر پیٹ کر رکھ دیتی ہے۔ ہائے اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ یہ اللہ کا عذاب ہی تھا جو اس لڑکی پر آ چکا تھا، کیونکہ بے حیائی اس کی وجہ سے بہت پھیل چکی تھی۔ کتنی عزت دار گھرانوں کی بیٹیاں اسے دیکھ کر بے حیا بن چکی تھی کہ مرنے کے 15 دن بعد ماں کو ایک بھیانک خواب آتا ہے کہ اس کی بیٹی آگ میں جل رہی ہے۔ جی دوستو، جو دنیا کی لذت میں لگ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسے ہی عذاب نازل فرماتا ہے، وہ آخرت کو تباہ کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو ہدایت دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمان بہنوں کو نیک ہدایت عطا فرمائے اور ہمیں باپردہ مسلمان بنائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔